अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद है मेरी तमाम बहनें ठीक होंगी। आज मैं जो नावल पढ़ने जा रही हूँ उसका नाम है तमाशा है दिल। बहुत ही अच्छा नावल है जिसे लिखा है शबाना असलम ने। चलो जी मैं पढ़ना स्टार्ट करती हूँ। हवा साकिन फ़िज़ा साकिन, रूह मुर्दा दिल मुर्दा, बेकफन लाशा वहशी निगाहें, वजूद पे एक जमूद सा तारिकी है, वो कुएं के सिरे पर जा खड़ा हुआ। पानी के ऊपरी सतह पर इसके अक्स पे एक और अक्स उभरा था, सलोनी। लबों से सरसराहट निकली, हाँ मैं ही सलोनी, तेरी सलोनी सांवरिया। वो दर्द भरी मुस्कान से बोली, कहाँ खो गई थी तू सलोनी, तुझे कितना ढूंढा मैंने। वो बेकरार सा हुआ, तूने ही तो अपने हाथों गिनवाया था, तो फिर अब ढूंढ लिया कैसी रे। इसके चेहरे पे जमाने भर का हुज़न तारी था। नहीं रे, तू तो जिंदगानी है मेरी, जिंदगानी को भला कौन मौत के हवाले करे है दिलबर। वो अफसुर्दगी से बोली, मैंने कुछ नहीं किया रे पगली, तू भूल जा सब बातें और अलग मेरे सीने से, और इस जुदाई की तपिश को ठंडा कर दे। तेरे गले लगाने से मेरे सारे मलाल धुल जाएंगे प्यारी। हाँ मैं तो तेरे पास ही हूँ, ले थाम ले। इसने सलोनी कलाई इसकी तरफ बढ़ाई। हाँ तू हमेशा से मेरी है, जानता हूँ, क्या तूने मुझे माफ़ कर दिया, मैं तेरा एहसानमंद हूँ। इसने आगे बढ़कर इससे गले लगा लिया। माफ़ करना तो नहीं था, पर हमारी औलाद की खातिर जिसे तूने मेरे साथ ही मौत की वादी में धकेल दिया। सोलोनी का चेहरा वहशतनाक हो गया। नहीं नहीं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। क्या तुझे गलतफहमी हो गई है पगली। पगली ही तो थी जो तेरे अंदर की कुंडली मारे नाग को न पहचान सकी, जो कब से फन फैला दे मेरे को डसने को तैयार बैठा था। तू मेरा तो दुश्मन बन गया था, पर मेरे को ये नहीं पता था कि तेरे अंदर का नाग अपने ही अंडे भी कुचल दे डालेगा। कहा ना, ऐसा मत सोच, तेरा वहम है सोलोनी। वह तो सिर्फ तेरा है और तू मेरी। और भला अपनी औलाद को भी कोई मारता है। वो सफाइयाँ देते हुए इसे बाजू के शिकंजे में जकड़ने लगा। झूठ मत बोलो झूठे आदमी, वो जहरहंद लहजे में बोली। नहीं मैं झूठ नहीं बोल रहा। इसने सच को लहजे की गिराहट से दबाने की कोशिश की। तो इंसान नहीं है, दरिंदा है, जालिम है, वहशी है, कातिल भी है। वो अपना आप छुड़ाते हुए बोली। इस कोशिश में इसका सांस फूलने लगा, मगर इसने हिम्मत करके खुद को संभाला और ज़मीन पर थूक कर मजीद कहा, और अब दिखावा न कर बेतबार कहीं के, तूने मुझे मारा था, और मुझे और इस मासूम को भी। वो पेट पे हाथ रख कर चिल्लाई, हाँ मैंने ही मारा था, लेकिन तू फिर कैसे लौट आई। रसीली को पता चला था वो तो मेरा जीना दोबर कर देगी, नहीं तो मेरी सुख भरी जिंदगी में नहीं लौट सकती, हरगिज नहीं। इसके चेहरे से शैतानियत टपकने लगी। सलोनी कह के लगाने लगी। इसने इस पर गिरफ्त ढीली की और एक जोर का धक्का देकर इसे कुएं में गिरा दिया। एक भयानक चीख गूंजी और छपाक की आवाज़ कुएं की दीवारों से मंडेर तक गूंजती चली आई। वो हाथ पांव चलाकर इसे मदद तलब नजरों से देख रहा था, मगर वो तंदिया मुस्कुराहट के लिए हाथ बांधे खड़ा था। वो इसे गोते खाता देखता रहा और लुत्फ लेता रहा। बेरहम मौत का खेल कुछ सानिये जारी रहा। जिंदगी की बची कुछ ही सांसों ने मौत से जंग जारी रखते हुए खुद को बचाने की बेहतरी कोशिश की। वो सतह आप पर डूबती उभरती रही और गोते खाती रही। कुएं की अंदरूनी सतह पे तलातुम सा बरपा था। पानी हिचकोले खाता और दीवारों से टकराता और फिर बका की जद्दोजहद करते वजूद से वापस जा मिलता। तवानाई कम होने लगी, असाब ढीले हो गए और एक जहम खोरदा सी निगाह इस मुजस्सम बेवफाई पे डाले वो गर्काब हो गई, जो कुएं की मंडेर पे खड़ा इस सहारी तमाशे से लुत्फानंदोज हो रहा था। शुक्र है बला टली। इसने हाथ झाड़े और कुएं पे कल बदाई नजर डाली। हैं ये क्या, ये दुपट्टा सोलोनी का तो नहीं है। इसका दिल धक से रह गया। इसने पानी में पड़े औंधे वजूद को बगौर देखा। रसीली वो तड़प कर चीखा और लड़खड़ाता हुआ कुएं से परे गिर गया। इसने अपने गालों पे हाथ रखकर खौफजदगी से अतराफ में देखा। इसकी नज़र कुछ फासले पर मौजूद इस छापे पर पड़ी, जिसमें शायद रसीली इसके लिए मकई की रोटी और साग लेकर आई थी कि दोनों मिलकर खाएंगे। मगर इसके नसीब में लुकमाए ज़िंदगी और ना था कि अब वो लुकमाए अजल बन चुकी थी। ये सब कैसे हो गया, ये क्या कर दिया मैंने। वो फटी फटी निगाहों से इधर उधर देख रहा था और बार बार अपना दिल थाम रहा था। इसकी आंखों से अजीब सी वहशत टपकने लगी। यादों की आंधी चली और वो माजी के कुएं में गोताजन हो गया। सोलोनी, इसने शहद आगे लहजे में पुकारा। जी सांवरिया, वो नरमी से बोली, मुझे तुझसे बहुत प्यार है। जो इसके हाथ थामे अपनी मोहब्बत का यकीन दिला रहा था। जानती हूँ मैं, वो शर्माई। इतना प्यार के किसी और की तरफ देखता भी नहीं। वो इसकी शरीर लिट्टों को उंगलियों पर लपेटते हुए बोला, ये भी जानती हूँ, और अब तेरी प्रीत में और भी इजाफा होने वाला है। मुस्काई, शर्माई। अच्छा वो कैसे। वो दिलचस्पी से इसके चेहरे के बदलते रंगों को देख रहा था। हमारी औलाद, हाँ संवरिया, हमारी औलाद आने वाली है। वो दुपट्टे का कोना मुंह में दाबे लजा कर बोली, क्या। हैरत तो इस सजाब से इसका मुंह खुले का खुला रह गया।
اب اسے احساس ہوا اس کے شریر بدن میں کچھ تبدیلیاں واضح نظر آ رہی تھی جس پہ اس نے پہلے بہتو کا دھیان بھی نہیں گیا تھا۔ کیوں تمہیں باپ بننے کی خوشی نہیں ہے بہتو؟ وہ حیرت و استعجاب سے تکتے ہوئے بولے۔ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں، وہ اپنی گھبراہٹ پہ قابو پاتے ہوئے بولا۔ جانتی ہوں میں تیرے کو تو میرے سے زیادہ خوشی ہوگی، آہر کو تو باپ بننے جا رہا ہے پہلی دفعہ۔ وہ طمانینت سے مسکرا دی۔ ہاں سلونی، وہ پھیکی سی ہنسی سے بولا جسے سلونی اپنی شادمانی میں دیکھ ہی نہ سکی۔ ہم شادی کب کر رہے ہیں؟ رسیلی نے بہتو کے گلے کا ہار بنتے ہوئے لاڈ سے پوچھا۔ رسیلی میں اس بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، وہ اس کے بازو ہٹا کر نرمی سے بولا۔ کیا مطلب؟ تیکھے جو دونوں سے جواب طلبی ہوئی۔ مطلب کہ میں سلونی کو نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ اس میں رد کیے جانے لائق کوئی بات نہیں ہے، گنی ہے، خوبصورت ہے، تابع فرمان بھی ہے، اور سب سے اہم بات اب وہ ماں بننے والی ہے۔ بہتو نے صاف گوئی سے کہا۔ مجھ سے دل اوب گیا نا، تبھی تو تم یہ بودے سے جواز گھڑ رہے ہو۔ وہ تڑک کر بولی۔ رسیلی سمجھنے کی کوشش کرو، میں خود پریشان ہوں، اسے چھوڑنا بھی آسان نہیں اور تمہیں پانا بھی۔ وہ مفہوم لہجے میں بولا۔ مار دو اسے بہتو، وہ ہذیانی انداز میں چلائی۔ کیا کہہ رہی ہے؟ اس کے پسینے چھوٹنے لگے۔ نہیں تو مجھے مار دے۔ رسیلی نے ایک دم اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر اپنے گلے کے گیدے رکھ کر دبائے تھے۔ میں بھلا اپنی زندگی کو کیسے مار سکتا ہوں؟ بات نہ کر مجھ سے، وہ برہم سے انداز میں کہتے ہوئے رخ موڑ گیا۔ تو پھر اس زندگی کو بحال رکھنے کے لیے اس موئی زندگی کا خاتمہ ضروری ہے۔ وہ کیا جتانا چاہ رہی تھی وہ اچھی طرح جانتا تھا۔ ٹھیک ہے رسیلی، تیری خاطر یہ بھی صحیح، وہ حتمی انداز میں بولا تھا۔ سلونی نے گنگناتے ہوئے نین کٹوروں کو کجلے سے بھرا، عطر کی شیشی پکڑ کر چھوٹی انگلی سے عطر انڈیلا اور کان کے پیچھے لگایا۔ سرخ رنگ کی لپسٹک سے ہونٹوں کو سجایا گیا، پھر چنی کو سلیقے سے اوڑھتے ہوئے چھاپا اور دوسرے ہاتھ سے چھاچھ کی گڑوی پکڑی۔ اب وہ بہتو کے لیے دوپہر کا کھانا لے جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ بہتو تو آج میرا اور بھی دیوانہ ہو جائے گا، وہ الوداعی نظر سنگارے میز کے شیشے میں خود کو دیکھتے ہوئے اترا کر بولی۔ ہائے ربا، اسے ایک دم لجا سی آئی۔ وہ شیشے سے پرے ہٹ گئی اور دروازے سے باہر نکل آئی، اور اب اس کا رخ کھیتوں کی طرف تھا جہاں اس کے من کا میت کھانے کا منتظر تھا۔ بہتو شاید کام کر کے وقفہ لینے کے لگا تھا۔ اس نے پگ اتاری، گاڑے سے سنے جوتے اتارے اور کنویں کی منڈیر پر جا بیٹھا۔ ابھی اس نے ڈول نیچے کیا ہی تھا کہ سلونی کی جھلک دکھائی دی۔ اس کا جی مقدر ہو گیا۔ اس نے دانستہ رخ موڑے رکھا اور یوں ظاہر کیا جیسے اسے سلونی آتے ہوئے دکھائی نہیں دی۔ سلونی جاندار سے مسکراہٹ کے ساتھ اس کے قریب چلی آئی۔ بہتو، ارے او بہتو، سلونی والہانہ انداز سے پکارتی ہوئی اس کے سر پر پہنچ گئی تھی۔ انسان سوچتا کچھ ہے اور ہوتا کچھ اور ہی ہے۔ بہتو نے سلونی سے چھٹکارا پانے کی تدبیریں سوچنا شروع کر دی تھی، اور آج قدرت نے اس کے گھنونے منصوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے پورا موقع فراہم کر دیا تھا۔ بہتو، ہاں، اس نے دوبارہ پکارنے پر وہ چونکا اور پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوا۔ ہاتھ منہ دھو کے کھانا کھا لے، پھر بیٹھ کے ڈھیر ساری باتیں کریں گے، وہ شرمگی مسکراہٹ سے بولی۔ بہتو نے بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ سلونی پہ الوہی سا روپ آیا ہوا تھا۔ کس بارے میں؟ بے ساختہ منہ سے نکلا۔ اپنے آنے والے بچے کے بارے میں۔ اور کس بارے میں؟ سلونی کو اس کے کھوئے لہجے سے الجھن ہوئی۔ بچے کے بارے میں، وہ پریشان ہوا۔ سلونی، مجھے تیرے کو ایک بات بتانی ہے، وہ پراسرار انداز اپناتے ہوئے بولا۔ کون سی بات؟ سلونی نے چونک کر بہتو کو دیکھا اور اس کا چہرہ پڑھنے کی کوشش کی۔ وہ دیکھ، اس نے کنویں کی منڈیر سے اندر کی طرف اشارہ کیا۔ کیا؟ وہ تھوڑا سا جھکی اور پھر بہتو نے ایک لمحے کی بھی دیر نہ لگائی اور اس کا زور کا دھکا سلونی کو دیا کہ وہ اپنا توازن قائم نہ رکھ سکی اور کنویں میں گر گئی۔ بہتو، وہ شدید غصے اور نفرت بھری آواز میں چلائی تھی۔ یہ کیا کر دیا تو نے بہتو، بدبخت، یہ کیسا مذاق ہے؟ نکال مجھے یہاں سے۔ لیکن وہ خاموش تندیہ نگاہیں اس پہ جمائے کھڑا رہا۔ بہتو، اس کی آنکھوں میں غم و غصے کی لہر دوڑی۔ میرا نہیں تو اپنے بچے کا ہی کچھ خیال کر لیتا، وہ پانی میں ہاتھ پاؤں چلاتے ہوئے بولی۔ نہیں، وہ قطعیت سے بولا، اگر تجھے زندہ چھوڑ دیا تو رسیلی مر جائے گی، اور اگر وہ میری زندگی ہے۔ وہ اس کے غوطے خانے کے نظارے سے لطف اندوز ہونے لگا۔ ڈوبتی ابھرتی کیفیت میں کپ کپاتے لبوں سے لرزتی ہوئی بددعا نکلی۔ وہ بھی ایسے ہی مرے گی۔ تیرا دل اس کی طرف جھک گیا نا؟ تماشا بنا دیا تو نے محبت کو، پہلے میرے دل سے کھیلا، پھر اب تیرا دل رسیلی کی طرف جھک گیا ہے اس تماشائے دل کے ہاتھوں۔ وہ بھی ایسے ہی مرے گی۔ یہ کہہ کر اس نے پھولتے دم سے سطح اب پر ہاتھ پاؤں مارے، ایک الوداعی نگاہ بہتو پہ ڈالی اور بدن ڈھیلا چھوڑ دیا۔ لا حاصل قوت مدافعت کا کیا فائدہ ہوا؟
हूँ आई बड़ी मस्त मलंगिनी, वो हकार से कहकर पीछे हट गया। गोरियों की कलाइयों की चूड़ियां खनकी और पाजेब की झनकार से खुला कि नसवानी चाल इसके कब से ही बुलंद होकर करीब आती जा रही है। इसने पीछे मुड़े बगैर ही परख लिया कि गांव की गोरियां पानी भरने आ पहुंची हैं। वो एकदम से मुड़ा था। चुनरी का पल्लू मुंह में दाबे मटक कर चलती नैना के सामने जा खड़ा हुआ। इसकी आंखों से वहशत बरस रही थी। पानी यूं आंखों में बाहर आया जैसे सख्त जलन से इसके दीदे धुंधला गए हों। नैना, मेरी बहन, तूने देखा था कैसे मैं कैसे सलोनी की मौत पे रोया था, कैसा तड़पा था, कैसा लौटा था जमीन, कैसे लिपटा था इसकी खाट से। अगली, इस वक्त तू भी ना जान सकी, कोई भी ना जान सका कि वो सब नाटक था, सब नाटक। हा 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 हा। इसने सोते शऊर पर जुनून के बीज मारने शुरू किए तो सच खुद बाखुद इसकी जबान पे चला आया, जिसे वहां मौजूद सब ने सुना था। इस पे दीवानगी तारी होने लगी और फलक शगाफ नारे और कह के पूरे गांव में सुनाई देने लगे। गोरियों के कोल्हों पर टके खाली घड़े नीचे गिरकर टूट गए और वो ठेकड़ियां रोंदती वापस भाग खड़ी हुई। इसने कहकों के दरमियान ही दाड़े मारनी शुरू कर दी। आहो बका के अंदाज में चेहरा पीटते पीटते वो एकदम चुप हुआ और गांव के लोगों को भागकर अपनी तरफ आते देखते हुए अभी तक वहीं पर गुम खड़ी नैना की तरफ आया। इसने जुनून खैदी से शहादत की उंगली पर होंठों पर रखी और नैना की आंखों में आंखें गाड़कर बोला, किसी को बताना मत। रसीली को भी मैंने सलोनी की तरह कुएं में धक्का देकर मार दिया है। वो तमाशाए दिल का तमाशागर अपने जिनों में रक्स करने लगा और गांव के लोग तन तनाते हुए इसकी तरफ लपके थे। फिक्र ना कर, तूने भी मेरे पास ही आना है ना। दीदा सलोनी की वादिया आवाज़ इसके कानों से टकराई और वह गांव वालों की लाठियों और लातों से अपने आप को बचाने की कोशिश करने लगा। तो मेरी प्यारी बहनों, ये था मेरा आज का एक बहुत ही दुख भरा नावल। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।